अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है आप सभी लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम जिक्र करने वाले हैं दुरूद पाक पढ़ने की फ़जीलत कुरान व हदीस की रोशनी में। उसके साथ साथ रात को हम लोगों को कौन सा ऐसा कलाम पढ़कर सोना चाहिए ताकि रात भर हम लोग हर तरह की परेशानी से, बला से, मुसीबत से, दुख तकलीफ़ से महफूज रहें। हम लोगों को रात को कौन सा ऐसा कलाम पढ़ना या सुनना चाहिए जिससे हमारे ज़िंदगी के तमाम जायज़ मकसद पूरे हों, ज़िंदगी की तमाम जायज़ ख्वाहिशें पूरी हों। तो प्यारे दोस्तों, जो लोग अक्सर रिस्क की परेशानी, मुसीबत, कर्ज या किसी और वजह से अक्सर परेशान रहते हैं या उनको लगता है कि अपनी ज़िंदगी में वो जो भी जायज़ काम शुरू किया करते हैं उस काम में उनको बरकत हासिल नहीं होती या वो काम उनका रुक जाया करता है, इसकी वजह से अक्सर उन लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। या फिर कुछ लोग इस वजह से परेशान हैं कि हम लोग मालो दौलत तो बहुत कमाया करते थे, कारोबार तो अच्छा खासा चला करता था, दुकान तो अच्छी खासी चला करती थी, लेकिन कुछ वक्त से हमारा कारोबार ठप हो गया, दुकान बंद हो गई। हमको लगने लगा कि किसी शख्स ने हम पर जादू टोना कर दिया, नजरे बद का शिकार हो गए या किसी ने हमारे कारोबार को बंद करने के लिए उस पर बंदिशें कर दी। तो प्यारे दोस्तों, अब बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर सोते वक्त दुरूद पाक के साथ सिर्फ एक कलाम पढ़ या सुन लिया जाए तो ज़िंदगी के तमाम जायज़ मकसद पूरे होंगे। प्यारे दोस्तों, आइए बात करते हैं दुरूद पाक पढ़ने की फ़जीलतें कुरान व हदीस की रोशनी में, क्योंकि हम लोग अक्सर दुरूद पाक पढ़ने को क्यों कहा करते हैं। फ़जीलत नंबर 1, मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आलीशान है कि क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ी होगी। फ़जीलत नंबर 2, आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है और उस शख्स के 10 गुनाह मुआफ़ फरमा देता है और 10 नेकियां उसके नामे आमाल में लिखा करता है। ये रिवायत थी नसई की। यहीं पर एक और रिवायत है, हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेगा, कसरत से दुरूद पाक पढ़ेगा, तो वो शख्स अर्श के साये में रहेगा। यहीं पर एक और रिवायत है दुरूद पाक के मुतालिक, आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मेरी कब्र पर हाजिर होकर दुरूद शरीफ पढ़ता है उसको मैं खुद सुनता हूँ, और जो मुझसे दूर रहकर दुरूद पाक को पढ़ता है वह मेरे पास फरिश्तों के ज़रिए पहुँचा दिया जाता है। सुबहान अल्लाह। रिवायत थी बहकी की। यहीं पर एक और रिवायत है, सैयदना उमर फ़ारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जब तक दुरूद के यानी कि जब तक दुआ के शुरू में और दुआ के आखिर में दुरूद पाक ना पढ़ी जाए तो दुआ ज़मीन व आसमान के मुतालिक यानी कि लटकती रहती है। तो आप लोग जब भी दुआएं किया करें तो उससे पहले और आखिर में दुरूद पाक ज़रूर पढ़ा करें, क्योंकि जिस दुआ से पहले दुरूद पाक पढ़ी जाती है वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। जिस अमल से पहले दुरूद पाक पढ़ी जाती है वो अमल भी पूरा होता है, मुकम्मल होता है। यहीं पर एक और रिवायत है, आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हर दिन 100 बार यानी 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े उसकी 100 ज़रूरतें पूरी की जाएंगी, जिसने 30 दुनिया भी होंगी और बाकी आखिरत की पूरी की जाएंगी। सुभान अल्लाह। यहीं पर एक और आखिरी रिवायत है, एक हदीस में है कि जो शख्स हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबह को 10 मरतबा और शाम को 10 मरतबा यानी सुबह फजर के बाद, सुबह उठने के बाद, सुबह में किसी भी वक्त जैसे ही आपका दिन निकले, शुरू का आगाज़ करो, दिन का आगाज़ करो, 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लो और इसी
طریقے سے رات کو چاہے مغرب کے بعد سوتے وقت یا عشاء کی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت 10 مرتبہ درود پاک اگر آپ لوگ پڑھتے ہو، درود پاک مجھ پر بھیجے گا تو قیامت کے دن اس کے لیے میری شفاعت ہوگی۔ یہ روایت تھی طبرانی کی، سبحان اللہ۔ تو میں نے بات کی یہاں پر قرآن و حدیث کی روشنی میں درود پاک پڑھنے کی فضیلتوں کے بارے میں۔ اگر آپ لوگ صرف اور صرف نمازوں کے ساتھ، جو کہ نماز ہر مسلمان مومن پر فرض ہے، ان نمازوں کے ساتھ صرف درود پاک کو پڑھنے اور سننے کا معمول بنا لیا جائے تو انشاءاللہ تعالی زندگی میں کبھی کسی عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی، کبھی زندگی میں آپ لوگوں کو کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ پیارے دوستو، اب دھیان سے سنیں اس عمل کو جس کو رات کو سوتے وقت پڑھنا یا پھر آپ لوگوں کو سننا ہوگا۔ وہ عمل یوں ہے۔ پیارے دوستو، جب سونے کے لیے بستر پر جائیں تو اس وقت سب سے پہلے آپ لوگ وضو کر کے اطمینان سے اپنے بستر پر لیٹ یا بیٹھ جائیں۔ 3 مرتبہ درود پاک کو پڑھنے کے بعد آپ لوگ جتنی مرتبہ بھی چاہیں سورہ اخلاص کو پڑھ لیں۔ سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد، مجھے امید ہے ہر کسی انسان کو پوری یاد ہوگی۔ سورہ اخلاص کو آپ لوگ جتنی مرتبہ بھی چاہیں پڑھ سکتے ہیں، 3 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، 21 مرتبہ، 100 مرتبہ۔ اس کی جتنی بھی تعریف بیان کی جائے، جتنی بھی فضیلت بیان کی جائے اتنی کم ہے۔ سورہ اخلاص کو پڑھنے کے بعد آخر میں آپ لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ جیسے ہی درود پاک پڑھ کر فارغ ہو جائیں، فوراً ہی آپ لوگ ایک تسبیح توبہ استغفار کی پڑھیں۔ توبہ استغفار پڑھنا بہت ہی ضروری ہے۔ اب دھیان سے سنیں توبہ استغفار کون سی پڑھی جائے۔ ہم کو تو بڑی توبہ استغفار یاد نہیں ہے، اب ہم کیا کریں؟ تو آپ لوگ چھوٹی سی توبہ استغفار پڑھ لیں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یا پھر آپ لوگ بڑی توبہ استغفار بھی یاد کر سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ توبہ استغفار پڑھنے کی بہت ہی بڑی فضیلت ہے۔ پیارے دوستو، توبہ استغفار کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص روزانہ سوتے وقت توبہ استغفار کو پڑھنے کا معمول بنا لیا کرتا ہے تو اس کو زندگی میں کبھی کسی پریشانی، مصیبت، دکھ تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ یہاں تک کہ اگر اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی معاف فرما دے گا۔ شرط یہی ہے کہ نمازوں کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں، جس گناہوں کی توبہ کریں اس کو دوبارہ نہ کریں۔ اس طریقے سے آپ لوگ اس عمل کو کریں اور جیسے ہی عمل پورا ہو فوراً ہی اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دونوں ہاتھ اٹھا کر رو رو کر عاجزی ہو کر انکساری کے ساتھ دعا کریں۔ اور اس پیاری سی ویڈیو کو جس میں ہم نے درود پاک کی فضیلت قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کی ہے، مدنی آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھتے ہوئے درود پاک پڑھتے ہوئے کم سے کم 10 لوگوں کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ان سے بولیں کہ آگے 10 لوگوں کو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، کیونکہ پیارے دوستو دینی معلومات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ آپ لوگ خود بھی علم سیکھیں اور دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ اس عمل کو سوتے وقت ضرور کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے جو لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں، اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کو دنیا کی دولت سے نوازے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کو ہر پریشانی سے، بلا سے، بیماری سے، مصیبت سے، دکھ تکلیف سے محفوظ رکھے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو کمنٹ باکس میں آمین لکھنا بالکل بھی نہ بھولا کریں، کیا پتہ کس کے دل سے نکلی ہوئی دعا قبول ہو جائے، اس کے ذریعے ہماری بھی دعا قبول ہو جائے۔ پیارے دوستو انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی رات کو 10:30 بجے ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ، ایک اور پیارے سے عمل کے ساتھ۔ جب تک کے لیے آپ لوگ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، نمازوں کی پابندی ضرور کیجیے گا، اس کے ساتھ ساتھ سوتے وقت توبہ استغفار ضرور پڑھیے گا اور سورہ اخلاص کو ضرور پڑھیے گا۔ مجھ ناچیز کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔